दोस्तों, शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने न्यू यॉर्क में 500 साल पुरानी पेंटिंग 45 करोड़ डॉलर की खरीदी। इन पैसों से 200 फुल्ली लोडेड लैम्बोर्गिनीज, 3 बोइंग 747 जहाज या फिर 25 F-16 तैयारे खरीदे जा सकते थे। लेकिन फिर भी मोहम्मद बिन सलमान ने इतने पैसे ये पेंटिंग खरीदने में क्यों लगा दिए, और इस पेंटिंग में ऐसी खास चीज़ क्या थी? तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के लाइफस्टाइल और उनकी ज़िंदगी के मुतालिक कुछ ऐसी ही हैरत अंगेज़ चीज़ों के बारे में बताऊंगा। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है कि हमारा चैनल एसएन टेक्स को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दोस्तों, शहजादा मोहम्मद बिन सलमान सऊदी बादशाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और उनकी तीसरी बीवी फाद बिनते फलाह बिन सुल्तान के सबसे बड़े बेटे हैं। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने 24 साल की उम्र से ही सियासत में दिलचस्पी लेना शुरू कर दी थी। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को जहां दुनिया भर में जाना जाता है, वहीं पाकिस्तान में भी इनकी मकबूलियत में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। 1985 में जन्म लेने वाला शहजादा मोहम्मद बिन सलमान बहरहाल एक मामूली शख्सियत के मालिक और दीगर सऊदी शहजादों से खासे मुख्तलिफ हैं। इसीलिए इन्होंने मगरबी तालीमी इदारों में अपनी तालीम नहीं हासिल की, बल्कि शाह सऊद यूनिवर्सिटी जद्दा से कानून की डिग्री ले रखी है। 2009 में उन्होंने सियासत के मैदान में कदम रखा और अपने वालिद के ज़ाती मुशीर बन गए। तब उनके वालिद साहब सलमान बिन अब्दुल अजीज़ रियाज के गवर्नर थे। जनवरी 2015 में बादशाह अब्दुल्ला की वफ़ात के बाद शाह सलमान सऊदी अरब के हुक्मरान बने, तो उन्होंने सबसे पहले अपने बेटे शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को वज़ीर दिफा बनाया और बहुत जल्द उन्हें नायब वलीअहद के ओहदे पर भी मुकर्रर कर दिया। और जब शहजादा सलमान ने अपने कज़न को नायब वलीअहद के ओहदे से हटाकर खुद वलीअहद के ओहदे पर फाइज हो गए, और इसी वजह से वो सऊदी अरब में दूसरे ताकतवर तरीन शख्स के तौर पर जानने लगे। सियासत में आने से पहले उन्हें बहुत कम लोग जानते थे, लेकिन पिछले 3 वर्ष में अपने इनकलाबी इक़दामात और ख्यालात की वजह से आलमी सतह पर हर कोई उन्हें जानने लगा। मुखालफिन की नज़र में वो एक दौलत से भरपूर लालची और बेसब्र नौजवान हैं, जो हर कीमत पर शाही तख्त हासिल करने के ख्वाहिशमंद हैं, जबकि उनके हमायती बिल्कुल ही इससे मुख्तलिफ सोच उन्हें एक मुहिब्बे वतन लीडर करार देते हैं, जो अपनी सलाहियतों की वजह से फ्यूचर में सऊदी अरब को एक जदीद और खुशहाल मुल्क में तब्दील कर सकते हैं। जब 21 जून 2017 में उनके वालिद सलमान बिन अब्दुल अजीज़ अपने भतीजे मोहम्मद बिन नाइफ को माजूल करके अपने बेटे मोहम्मद बिन सलमान को वलीअहद मुकर्रर किया, तो वो दुनिया के सबसे कम उम्र वज़ीर दिफा और अपने मुल्क के डिप्टी वज़ीर आज़म कहलाए। अमेरिकन मीडिया के मुताबिक शाह सलमान की दौलत तकरीबन 17 बिलियन डॉलर, जिसमें से बड़ा हिस्सा उनके ख़ानदान की मलकियत मीडिया ग्रुप है, और ये बेतहाशा दौलत ही है जिसकी वजह से अक्सर शहजादा मोहम्मद बिन सलमान फजूल कामों पर दौलत उड़ाते नजर आते हैं, जिसकी वजह से अक्सर उन्हें तनकीद का सामना करना पड़ता है। मुखालफिन का कहना यह है कि वैसे तो सऊदी अरब में करप्शन के खिलाफ मुहिम जारी है और लोगों पर नए से नए टैक्सेस लगाए जा रहे हैं, लेकिन खुद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की शाखर्चियों और फजूल खर्ची की हालत ये है कि हाल में ही उन्होंने न्यूयॉर्क में होने वाली नीलामी में एक 500 साल पुरानी पेंटिंग 45 करोड़ डॉलर में खरीदी। पेंटिंग की खास बात यह थी कि उसे मशहूर इटालियन आर्टिस्ट लियोनार्डो डा विंची ने 5 साल कबल पेंट किया था। इस नादर पेंटिंग के असल खरीदार भी शहजादा सलमान ही थे। बीजी रिपोर्ट के मुताबिक इस पेंटिंग की खरीदारी फेक अकाउंट्स के जरिए की गई थी, जिसमें शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का नाम ज़ाहिर नहीं किया गया था। इसी तरह शहजादा मोहम्मद बिन सलमान अपनी शाखर्चियों की वजह से उस वक्त भी तनकीद की जद में आए, जब फ्रांसीसी खबर एजेंसी के मुताबिक पेरिस के मगरब में वाक़या महल को दुनिया का महंगा तरीन घर करार देते हुए रिपोर्ट किया गया कि अपने मुल्क में बदउनवानी और करप्शन के खिलाफ मुहिम चलाने वाले ताकतवर वलीअहद गैर मामूली कीमती खरीदारियों की आदत में मुब्तला हैं। $40 की पेंटिंग की तरह इस घर को भी बेनामी और जाली अकाउंट्स के जरिए खरीदा गया, लेकिन शाही खानदान के मुशीरों ने तस्दीक करते हुए कहा कि महल के खरीदार भी मोहम्मद बिन सलमान हैं।
رپورٹ کے مطابق شہزادہ محمد بن سلمان کے 97 ایکڑ پر پھیلے محل میں سنیما گھر، سوئمنگ پول اور زیر آب کمرہ بھی ہے، جس کی شیشے کی چھت میں پانی میں تیرتی رنگ برنگیاں مچھلیاں ہیں۔ مزید اس رپورٹ کے مطابق اس محل کو انویسٹمنٹ کمپنی کے ذریعے خریدا گیا تھا اور اسی کمپنی کے ذریعے 2015 میں 50 کروڑ ڈالرز مالیت کی کشتی بھی خریدی گئی۔ جبکہ شہزادہ محمد بن سلمان سے ایک صحافی نے ان کے اخراجات کے بارے میں سوال کیا تو شہزادہ محمد بن سلمان کا کہنا یہ تھا کہ یہ میری ذاتی زندگی ہے، جہاں تک میرے ذاتی اخراجات کا تعلق ہے تو میں ایک امیر آدمی ہوں، غریب نہیں ہوں۔ میرا تعلق شاہی خاندان سے ہے جو صدیوں سے دولت مند رہا ہے۔ دوستو، اربوں ڈالرز کے مالک اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے 2008 میں شہزادی سارہ بنت مشہور بن عبدالعزیز سے شادی کر لی تھی اور ان سے ان کے 3 بچے ہیں۔ شہزادہ محمد بن سلمان کو عالمی شہرت تب ملی جب نومبر 2017 میں انہوں نے کرپشن کے خلاف سخت ایکشن کا حکم دیا اور اسی مہم کے تحت تمام بڑے شہزادوں کو گرفتار کر لیا گیا اور اس کے دوران تقریباً 106 بلین ڈالر سے زیادہ رقم ریکور کی گئی۔ لیکن ان کے مخالفین کا کہنا ہے کہ اس مہم کا زیادہ مقصد سعودی عرب سے کرپشن کا خاتمہ نہیں بلکہ شہزادہ محمد بن سلمان کے راستے سے تمام بادشاہت کے امیدواروں کو ہٹانا تھا۔ لیکن دوستوں، شہزادہ محمد بن سلمان کی شہرت کی صرف یہ ایک وجہ نہیں تھی بلکہ سعودی عرب میں خواتین کو ڈرائیونگ کی اجازت دلوانے، سعودی عرب میں پہلا میوزک کنسرٹ کروانے، پہلا سنیما ہال کھلوانے اور 2020 کے آخر تک 2000 سے زیادہ سنیما ہال بنوانے، سعودی خواتین کو اجازت نامے کے بغیر کام کرنے کی اجازت دلوانے اور ریاض کے جنوب مغرب میں دنیا کا سب سے بڑا کلچر، سپورٹ اینڈ انٹرٹینمنٹ شہر تعمیر کروانے کے اعلان سے وہ اکثر ہر نیوز چینل کی ہیڈ لائنز میں بنے رہتے ہیں۔ سعودی شہزادے سلمان نے ایک امریکی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ اب صرف موت ہی انہیں سعودی تخت و تاج سے ہٹا سکتی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ وہ نہیں جانتے کہ کتنے سال تک وہ زندہ رہیں گے، مگر 50 سال تک وہ سعودی تخت پر بیٹھنے کی امید رکھتے ہیں۔ ایران کے حوالے سے سعودی شہزادے کا کہنا تھا کہ ایران کا سعودیہ سے کوئی مقابلہ نہیں ہے کیونکہ ایران نہ تو دنیا کی بڑی نیوکلیئر پاورز میں شمار ہے اور نہ ہی اقتصادی میدان میں اتنا اچھا ہے کہ ہم سے وہ مقابلہ کرے۔ سعودی عرب کے لبرل ہونے کے سوال پر انہوں نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب اب ترقی کی راہ پر گامزن ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اگر آپ 1960 اور 1970 کی سعودی عرب کی تصویر دیکھیں تو آج کی تصویر اور اس تصویر میں آپ کو بہت فرق نظر آئے گا۔ سعودی عرب بدل نہیں رہا بلکہ اپنی نارمل زندگی کی طرف جا رہا ہے۔ اسی لیے ہم نے اب عورتوں کو گاڑیاں چلانے اور نوکری کرنے کی اجازت دی ہے، لوگ سنیما گھر جا سکتے ہیں اور اسی لیے اب ہم عورتوں کو ان کے حقوق دے رہے ہیں تاکہ ان کے لیے کاروبار کرنا، فوج میں شمولیت، موسیقی اور کھیلوں کے مقابلے میں جانا آسان ہو جائے۔ عورتوں کو آزادی دینے کے بارے میں شہزادہ محمد بن سلمان کا کہنا تھا کہ اسلام میں عورتوں کی شائستہ لباس پہننے کا ذکر ضرور موجود ہے لیکن مخصوص سیاہ برقع اور حجاب پہننے پر زور نہیں دیا گیا۔ اس حوالے سے عورتوں کو پوری آزادی ہے کہ وہ کسی بھی طرح کا شائستہ لباس پہن سکتی ہیں۔ 17 ارب ڈالرز کے مالک شہزادہ سلمان سے جب یہ پوچھا گیا کہ وہ اپنی فضول خرچیوں کے بارے میں کیا بولنا چاہتے ہیں کہ جب آپ نے کرپشن کے خلاف مہم چلا رکھی تھی، عین اسی وقت آپ نے 45 کروڑ ڈالرز کی پینٹنگ خریدی اور 50 کروڑ ڈالرز میں ایک کشتی بھی خریدتے ہیں۔ اور اس کا جواب دیتے ہوئے شہزادہ سلمان نے کہا کہ میں ایک شاہی اور امیر خاندان سے تعلق رکھتا ہوں، اسی لیے میری ذاتی زندگی جیسے پہلے تھی ویسے ہی اب بھی ہے۔ میں اپنی آمدن کا 60% حصہ خیرات اور غریبوں کی مدد کرنے پر خرچ کرتا ہوں اور صرف 40% اپنے آپ پر خرچ کرتا ہوں۔ دوستوں، یہ بات تو یقینی ہے کہ جلد ہی سلمان بن عبدالعزیز اپنا تخت شہزادہ سلمان کے حوالے کر دیں گے اور اس بات میں بھی کوئی شک نہیں کہ شہزادہ سلمان 40 سے 50 سال تک سعودی تخت سے نہیں ہٹنے والے کیونکہ یہ جدت پسند شہزادہ اپنے ملک کے لیے کچھ نیا کرنے کی سوچ رکھتا ہے۔ تو دوستوں، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارا چینل ایس این ٹیکس کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا۔
کیونکہ آپ کا بھائی ہر روز ایسی انفارمیٹیو ویڈیو اپلوڈ کرتا رہتا ہے۔